बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीन रात आप अभी चंद लम्हों में एक तस्वीर देखेंगे। यह अमरीकी खला नवर्द शेन कैम्ब्रो की तस्वीर है। शेन इस वक्त खला में मुकीम है। यह अक्टूबर की 19 तारीख को खला में गया और यह फरवरी में जमीन पर वापस आएगा। शेन ने खला से अपना वोट कास्ट किया। बैलेट पेपर इसे खला में ईमेल किया गया। इसने निशान लगाया और अपना वोट काउंटी क्लर्क को भिजवा दिया। यह खला से वोट देने वाला तीसरा खला नवर्द है। यह एक वोट इलेक्शन की कदर और वोट की कीमत साबित करने के लिए काफी है। यह साबित करता है कौमों के लिए वोट कितना कीमती होता है। अमेरिका में आज 45वें सदर के लिए इलेक्शन हो रहा है। अगली सदर हिलरी क्लिंटन होगी या डोनाल्ड ट्रंप, यह फैसला तो कल तक हो जाएगा। लेकिन मैं आपको आज अमेरिकी इलेक्शन की चंद खूबियां बताना चाहता हूं। अमेरिका का पहला सदारती इलेक्शन 1788 में हुआ था। आज उस इलेक्शन को 228 साल हो चुके हैं। 1845 से आज तक अमेरिका में हर 4 साल बाद बिला तातुल नवंबर के महीने के पहले मंगल को इलेक्शन हो रहे हैं। इस दौरान सिविल वार भी हुई, पहली और दूसरी आलमी जंगें भी हुई और तूफान, जलजले, सुनामी और माशी और सियासी बहरान भी आए। लेकिन अमेरिका का इलेक्शन एक दिन तो क्या, एक घंटा भी आगे पीछे नहीं हुआ। आप इत्तफाक राय मुलाजा कीजिए, अमेरिका 50 रियासतों का तवील मुल्क है। अमेरिका के अंदर 13 घंटे लंबी डोमेस्टिक फ्लाइट चलती है और यहां 48,000 किलोमीटर लंबी हाईवे है, जिसका 36,000 किलोमीटर का हिस्सा सिर्फ अमेरिका के अंदर है। लेकिन आज तक वहां किसी इलेक्शन के बाद धांधली का शोर हुआ, हम नताइज तस्लीम नहीं करते का ऐलान हुआ, किसी पोलिंग स्टेशन पर झगड़ा हुआ और ना ही किसी ने जीत की खुशी में हवाई फायरिंग की। जबकि इसके मुकाबले में हमारे मुल्क में कोई ऐसा इलेक्शन नहीं गुजरा जिसमें लोग न मरे हों, धांधली के इल्जामात न लगे हों और इलेक्शन के दिन आगे पीछे ना हुए हों। हमारे इत्तफाक राय की हालत यह है कि हम आज तक ईद के चांद पर मुत्तफिक नहीं हो सके। कल 9 नवंबर है। हम इस वक्त तक यह फैसला नहीं कर सके कि कल दफ्तर खुलेंगे या फिर छुट्टी होगी। 2 सूबे छुट्टी का ऐलान कर चुके हैं और 2 सूबे और वफाक दफ्तर खोलना चाहता है। छुट्टी के जाली नोटिफिकेशन तक जारी हो चुके हैं। यह क्या है? यह हमारे वो रवैये हैं जिनकी वजह से हम पूरी दुनिया से जूते खा रहे हैं। ख़वातीन रात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोनों ने सिक्योरिटी लीक्स पर हुकूमती कमीशन मुस्तरद कर दिया। इन्होंने कमीशन के चेयरमैन जस्टिस रिटायर आमर रजा खान को जानबदार करार दे दिया। हुकूमत के पास अब क्या ऑप्शन बचता है? यह हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं दानियाल अजीज साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है, MNA है। सेनेटर रुबीना खालिद साहब हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। सेनेटर शिबली फराज साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं। कराची से हमें ज्वाइन किया सलमान बलोच साहब ने, MKM के साथ इनका ताल्लुक है। ये फरमाइएगा शिबली फराज साहब, आपने इनका जो कमीशन है वो भी आपने मुस्तरद कर दिया। आपका ख्याल ये है कि हर जज और हर कमीशन जानबदार होगा, ये पहले से अंदाजा कैसे कर लेते हैं आप अगर उसकी बात कर रहे हैं जो परवेज रशीद साहब की, उसमें थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया करें ना। आजकल कमीशंस बहुत हैं और बहुत से नहीं, एक ही कमीशन बना अभी तक। वैसे मैं आपसे अर्ज करूं, नहीं, मतलब है कि नाम बहुत होते हैं, कमीशंस बहुत बनते रहते हैं। बात ये जी कि बात ये नहीं है कि हमने इतराज़ किया या नहीं किया। बात यह है कि जब कोई भी शख्स या कोई भी हुकूमत, पहली तो ये है कि इनको एक ऐसा कमीशन बनाना जिसमें कि एक ऐसे शख्स को बनाया जाए जिसके साथ कोई रवाबित रहे हैं, कोई पास्ट में कनेक्शंस हैं उनकी बेटी के लिहाज से वगैरह वगैरह। तो ऐसे लोगों को, बिकॉज ये एक बहुत ही सेंसिटिव मसला है, इसको आप मजाक के तौर पे नहीं ले सकते। ये एक्चुअली ये हुआ भी यही है कि ये बड़ा एक ऐसा तासुर दिया जा रहा है। आमर रजा पे एतराज क्या है जी? किस पे जी? जस्टिस आमर रजा पे एतराज क्या है आपको कैसे अंदाजा हुआ? एतराज ये है कि इससे पहले कोई बिट्रे किया उन्होंने, कोई किसी कमीशन में उन्होंने डंडी मारी हो, उनके फैसले गलत हुए हों, वो इनके मुलाजिम रहे हों, वो हुकूमत को सपोर्ट करते रहे, कोई ना कोई तो होगी ना वजह। नहीं, उनकी मतलब है उनकी बेटी का इत्तेफाक ग्रुप के साथ कॉन्ट्रैक्ट बनता है। और दूसरा ये है कि इनको जब केयर टेकर चीफ मिनिस्टर भी बनाया जा रहा था, तो देखिए लिंकेजेस होते हैं और कोशिश यही करनी चाहिए कि ऐसे शख्स को बनाया जाए जो कि बिल्कुल अबव बोर्ड हो, जो कि सही तरीके से, स्पेशली जबकि हुकूमत को अपने आप को क्लियर करना है
تو ان کو چاہیے کہ وہ ایسے شخص کو یا ایک ایسے مثلا وہ شخص کہاں سے آئے گا کہ جس پر اتفاق رائے ہو جائے, پوری قوم کا اتفاق رائے ہو جائے, پہلے ریفرینڈم کروایا جائے, اس کے لیے کیا میکنزم کیا ہونا چاہیے؟ نہیں, میکنزم تو ایک ایسا ہونا چاہیے نا کہ جس میں ہر بندہ اس کے بارے میں پتہ چل سکتا ہے, جو بھی کسی بھی پوزیشن میں فائز ہو تو بڑا آسان ہو جاتا ہے اس کے بارے میں معلومات کرنا کہ ان کے کیا وہ ہیں. دانیال صاحب, ایک پرسیپشن یہ بھی ڈیولپ ہوتا ہے کہ آپ جان بوجھ کے ایسے آدمی کو اس قسم کے کمیشنز کا سربراہ بنا دیتے ہیں کہ جس پر انگلی اٹھائی جا سکے اور تاکہ ڈیلے کیا جا سکے چیزوں کو. تو آپ کو جسٹس عامر رضا پہ, کیونکہ پچھلی بار بھی اتفاق رائے نہیں ہو سکا تھا جب ان کو پرائم منسٹر بنانا چاہتے تھے, تو آپ نے پھر اسی شخص کو آپ نے اس کمیشن کا حصہ بنا دیا. نہیں, ایسا نہیں ہے جی. شاید میں آپ کو تھوڑی سی آپ کے ناظرین کے لیے معلومات بتاتا چلوں. اس کمیشن میں جو ملٹری انٹیلیجنس ہے ان کے ڈائریکٹر صاحب کی جانب سے ایک آفیسر نے تعینات ہونا ہے, اور اسی طرح سے جو ISI ہے ان کے ڈائریکٹر جنرل کی جانب سے ایک آفیسر تعینات ہونا ہے, اور اسی طرح سے پھر جو IB ہے وہاں سے ایک افسر تعینات ہونا ہے. تو جو ایویڈنس گیدرنگ ہے, جو مین اس کا فنکشن ہے, وہ تو ان لوگوں نے کرنا ہے کیونکہ انٹیلیجنس ایجنسی ظاہری ان کے پاس ہے. سو اس میں یہ ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان سارے لوگوں کی موجودگی میں کوئی ایسا ایویڈنس جو ہے وہ مس ہو جائے, یا وہ پریزنٹ نہ کیا جائے, یا وہ موجود نہ ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا اپنا جو کریئر ہے عامر رضا صاحب کا, وہ ایک شائننگ کریئر ہے جوڈیشری میں بھی, سب لوگ اس بات کو مانتے ہیں. اب یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ جی ریٹائرڈ جج ہوگا, اب کسی نہ کسی کو تو لگانا ہے, تو آپ کسی کا بھی نام لینے میں اس میں کوئی بات آ جائے گی. مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ PTI والے دوست بیٹھے ہیں, انہوں نے بڑا واویلا مچایا الیکشن کمیشن کے بارے میں. جب ممبر کے نام دینے کی باری آئی تو انہوں نے ایک ایسے ممبر کا نام دیا جو ویسے ایکسپائرڈ تھا, مطلب وہ بن ہی نہیں سکتا تھا. تو دیکھیں, اگر یہ ہوم ورک کی آپ معیار کی بات کرتے ہیں تو کم از کم یہ تو ایک اچھے طریقے سے. اب دیکھیں سر, یہ صرف PTI نے ان کو مسترد نہیں کیا, یہ بھی آپ ذہن میں رکھیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی مسترد کر رہی ہے. دونوں جماعتیں جو اپوزیشن کی بڑی جماعتیں ہیں, لیکن گورنمنٹ کا دونوں اس نقطے پر اکٹھی ہیں. جی, گورنمنٹ کا پروگیٹو ہے جی, یہ قانون کے مطابق ہوا ہے. اگر کوئی وائلیشن ہوئی ہے تو وہ کائنڈلی بتا دیں. ان کو پوچھ کے ہم حکمرانی نہیں کر سکتے. مینڈیٹ ہمیں ملا, وہ حکمرانی ہم نہیں. یہ ایٹیچیوڈ ہے, یہ ڈیموکریسی اس کو کہتے ہیں. جی جی بالکل, آپ قانون بتا دیں کون سا وائلیٹ ہوا ہے, بتا دیں آپ, بتائیں نا جی. نہیں, مطلب ہے کہ اس میں مشاورت نہیں ہوتی ہے, مشاورت نہیں ہوتی ہے. ایک ایسا ملک جس میں کس قانون کے تحت مشاورت کرنی ہے؟ نہیں مشاورت یار, موریلٹی تو آپ لوگوں کے قریب کوئی چیز ہے ہی نہیں. وہ تو آپ جھوٹوں کے پاس ہے. نہیں, موریلٹی آپ کے پاس ہے نہیں. اس سے تو ان کے بارے میں جو اپنے بینک بیلنس اس میں زیرو ہے, جو بینک بیلنس زیرو ہوگا تو ظاہر ہے موریلٹی کو تو آپ استعمال ہی نہیں کر سکتے. آپ کا سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے موریلٹی. ہمیں سارے قوم کو پتا ہے یار آپ کی سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے, ووٹ دینے کے لیے قوم نے آپ کو سرٹیفکیٹ دیا ہوا ہے آلریڈی. اچھا روبینہ صاحب, یہ فرمائیے گا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ حکومت کے پاس پورا اختیار ہے, قانون اور آئین ان کو اختیار دیتا ہے کہ یہ کمیشن بنانا چاہیں, اس میں کسی بھی شخص کو ہیڈ بنا سکتے ہیں. اس کا کوئی پیرامیٹرز نہیں ہے کہ وہی ہوگا اور اس کی یہ کرائٹیریا, اس میں یہ 18 خوبیاں ہونی چاہیے تب جا کے اس کو کمیشن کا سربراہ بنایا جا سکے. حکومت کسی کو بھی نامینیٹ کر سکتی, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن اپوزیشن کے ساتھ افہام و تفہیم کی سیاست کرنے میں کیا حرج ہے, آپ سے مشورہ کرنے میں کیا حرج ہے, ایک بہتر آدمی جس پہ کنسنسس ہو اس کو سامنے لانے میں کیا حرج ہے؟ حکومت اس نقطے کو کیوں نہیں انڈرسٹینڈ کر رہے؟ دیکھیں, یہی تو المیہ ہے میرے خیال میں نواز لیگ کی گورنمنٹ کا, کہ ان کی میں سٹبننس بہت زیادہ ہے, ایک ضدی ایلیمنٹ ہے ان کا. یہ چاہتے ہیں کہ جو یہ کہیں وہی صحیح ہے اور باقی جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. حالانکہ میاں صاحب بذات خود شاید اس رویے کو چھوڑ چکے ہیں, کیونکہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی بنا اس میں میاں صاحب کی بھی کافی کنٹریبیوشن ہے, اور اس کے نتیجے میں اس وقت جو ڈیموکریٹک سسٹم پاکستان میں ہے. لیکن پھر آئی ڈونٹ نو کہ کیا وجہ ہے کہ یہ آ جا کے پھر واپس اسی اپنی ضد پہ, اپنی وہ دھونس والی فارم آف گورنمنٹ پہ آ جاتے ہیں. وہی کام جو ایک بہتر طریقے سے, احسن طریقے سے ہو سکتا ہے, اس کو یہ خود بھی اپنے لیے مشکل بناتے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی مشکل بنا دیتے ہیں. مشاورت کرنا, مشورہ کرنا, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور خاص کر کے اپوزیشن, ایسی اپوزیشن جو, لیکن اس کا ایک اور حال بھی ہے, آپ ایک کرائٹیریا کیوں نہیں بنا دیتے؟ کیونکہ کمیشنز اب بہت بن رہے ہیں پاکستان میں, پچھلے 10-15 سال میں اتنے کمیشنز بنے اور ان میں مزید میرا خیال آنے والے دنوں میں بہت اضافہ ہوگا. پارلیمنٹ کے اندر ایک کرائٹیریا کیوں نہیں بنا دیتے آپ کہ جب بھی کمیشن بنائے گا اس کے پیرامیٹرز یہ ہوں گے؟ آپ بالکل بجا کہہ رہے ہیں, کیونکہ اور آپ نے شروع میں جو امریکن الیکشنز کی اور ساری وہ باتیں جو بتائیں, تو وہ کنٹینیوٹی آف ڈیموکریسی کے, جس طرح آپ نے کہا کہ وہاں کبھی بلوے نہیں ہوئے, کبھی لوگوں کی اموات نہیں ہوئی, تو اس لیے کیونکہ کنٹینیوٹی ایک رول آف لا ہے,
تو ہمارے ہاں تو اٹ از انفارچونیٹلی بہت یہ چھوٹے چھوٹے ایشوز ہیں، ان یہ کو تو حل ساری کیا جا چیزیں سکتا ہے، اس کے لیے بالکل کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے 50 سائنسدان بٹھانے پڑیں گے، پھر فیصلہ دیکھیں ہوگا۔ یہ اتنا بڑا مسئلہ تو نہیں ہے نا جتنی کہ 18ویں ترمیم تھی۔ اگر 18ویں ترمیم آپ باہمی مشاورت کے ساتھ بیٹھ کے سب صوبوں کے ساتھ مل کے سب لیڈرشپس کے ساتھ سب پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پیج پہ لا کے کر سکتے ہیں تو یہ والی چیز تو کوئی مشکل چیز نہیں ہے، لیکن انفارچونیٹلی میں پھر کہوں گی کہ کوئی رویوں میں تھوڑی سی نرمی کی ضرورت ہے، تھوڑی سی، اور گورنمنٹس کا کام ہی ہوتا ہے اگر کہ یہ وہ کوئی بھی کمیشن بنائے تو پہلے اپوزیشن سے یہ مشورہ کریں، آپ کا خیال یہ ہے؟ نہیں دیکھیں اس کے لیے اگر لیجسلیشن کی ضرورت ہے تو وہ بھی یہ لے سکتے ہیں تاکہ ونس اینڈ فار آل ایک ڈیسائیڈ ہو جائے کہ یہ کرائیٹیریا ہے۔ آپ دیکھیں آپ کی بڑی پارٹی ہے اور آپ کو ہمیشہ اعتراض ہوتا ہے چیزوں پہ، تو آپ اپنی طرف سے لوگوں کے نام کیوں نہیں دیتے ان کو؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ میں یہ کلیریفائی کرنا چاہوں گا کہ اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ آج امریکہ اس وجہ سے ہے کہ وہاں پہ بلا تعطل الیکشن ہوئے ہیں، یہ بالکل یہ اس کا ایک جزو ہے۔ اصل چیز جو ہے وہ ہے جمہوری اقدار، جمہوری سوچ، جمہوری مائنڈ سیٹ۔ جب تک آپ کا وہ نہیں ہوگا آپ کس چیز کے لیے قانون بنائیں گے؟ دیکھیں یہ اب ان کا آپ نے جواب سن لیا۔ جمہوری مائنڈ سیٹ تو یہ ہے کہ ایک ایشو جو پارلیمنٹ میں حل ہونا چاہیے تھا آپ اس کو سپریم کورٹ لے گئے۔ نہیں ہم تو نہیں لے کے گئے۔ بڑی جمہوریت کی بیسی کیا ہو سکتی ہے، اس سے بڑا فیلئر کیا ہو سکتا ہے کہ پوری پارلیمنٹ 345 لوگ مل کے ایک کمیشن ہی بنا رہے ٹی او آرز فائنل نہیں کر سکتے۔ نہیں دیکھیں یہ ایسی بات بالکل نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ہر وہ فیلئر ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے آپ کا نہیں، حکومت کا فیلئر ہوگا لیکن پارلیمنٹ کا فیلئر ہے یا نہیں؟ دیکھیں پارلیمنٹ کا یہ نہیں ہے، یہی تو ہے نا کہ ابھی یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے یہ ان رویوں کو، ان سوچ کو، یہ اس چینج کو ریفلیکٹ کرتی ہے جو کہ اب اس ملک میں ضرورت ہو گئی ہے۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کسی ہسٹری میں کبھی فائنینشیل کرپشن پہ اتنی بڑی احتجاج ہوا ہو جو کہ اس دفعہ پاکستان تحریک انصاف کتنا بڑا ہوا ہے سر بتائیے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ مجھے یہ میرا نہیں سوال ہے نا سر آپ سے، یہ نہیں ہے کافی کہ ہم نے جو ہے نہیں یہ کافی نہیں، خیبر سے لے کے کراچی یہ تک لوگ کافی سڑکوں پہ نہیں آ ہے۔ گئے۔ نہیں آپ بھول جائیں جی، دیکھیں ہماری جو ہے نا جیسے میں کہتا ہوں نا کہ ایک مورل ہائی گراؤنڈ ہے ہمارے پاس جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ برکت کی ہے۔ آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو ہے تو ایک سرونگ پرائم منسٹر کو ہم نے عدالت میں کھڑا کر دیا کہ وہ اپنی حساب دے شروع سے جانا چاہ رہا نہیں جانا چاہ رہا تھا۔ آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ کوئی نہیں جانا چاہ رہا تھا، یہ آپ کس دنیا میں رہ رہے ہیں؟ سر چیف جسٹس کو خط لکھ دیا تھا۔ آپ کو مجھ سے بہت زیادہ پتہ ہے۔ اگر دیکھیے کوئی نہیں جا رہے تھے یہ 7 مہینے، آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم یہ ویسی سڑکوں پہ پھرتے رہے؟ یہ 7 مہینے کی جدوجہد جو تھی، مسئلہ یہ ہے، یہ تو ہے ان کو پہلا کھڑا کر دیا اور پھر دانیال عزیز صاحب کی باری بھی آ رہی ہے۔ سوال کر کے میں سلمان صاحب کی طرف آنا ہے کیونکہ وہ کورٹ تک لے جانا آپ کا آبجیکٹ نہیں تھا، میرا خیال یہ ہے ہمارا مقصد تھا استعفا لینا چاہتے سر، استعفا ہماری 2 آبجیکٹیو تھے جی، آپ یا لاہور آپ سے ریزائن کریں یا آپ تلاشی دیں۔ نہیں جی ہمارے بڑے 2 سمپل آپ کا خیال یہ ہے کہ وزیر اعظم تلاشی دے دی آپ کو؟ نہیں، یہ کورٹ کو دینے سے بڑا پلیٹ فارم کیا ہو سکتا ہے؟ اور آپ کو ہم ذاتی طور پہ کیسے لے سکتے ہیں؟ دیکھیں لے رہی ہے مطلب ہے کہ جو ان سے سوالات جو مانگے گئے ہیں، یہ جو پراپرٹی۔ سلمان صاحب یہ دیکھیے، سلمان صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں، یہ فرمائیے گا کہ آپ تو پرویز خٹک صاحب کے خلاف قرارداد پیش کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونی چاہیے، یہاں پہ کمیشن کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا، تو آپ کیسے توقع کر رہے ہیں کہ آپ کی پارلیمنٹ جو اتنا بڑا فیصلہ کر لے گی، ایک وزیر اعلیٰ کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی شروع ہو جائے گی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ بہت شکریہ جاوید چودھری صاحب۔ دیکھیں جاوید چودھری صاحب، بالکل سپریم کورٹ میں معاملہ زیر سماعت ہے اور وہ سب جوڈیس بھی ہے، اس پہ زیادہ بحث کرنا ہے، بات کرنا تو شاید وہ ٹھیک نہیں ہے، مناسب نہیں ہے، نہ ہی یہ فورم ہے۔ لیکن اگر سیاستداں اور سیاسی جماعتیں یا پارلیمنٹ میں بیٹھی جماعتیں اگر اس بات پہ ایگری ہو جاتے تو ٹی او آر طے کر لیتے اور معاملے کو خوش اسلوبی سے نمٹا لیتے، اور پارلیمنٹ کا فورم ہی اگر اس کا انویسٹیگیٹو فورم ہوتا تو کیا ہی بات تھی۔ لیکن ہم یہ ماننا چاہیے کہ سیاستدانوں کی ناکامی ہوئی۔ لیکن سر وہ جو کمیٹی بنی تھی سلمان بلوچ صاحب، ٹی او آرز کے لیے جو کمیٹی بنی تھی، سب سے پہلے تو ایم کیو ایم نے بائیکاٹ کیا تھا اس کا، ایم کیو ایم وہاں سے اٹھ کے آ گئی تھی، تو آپ بنوا لیتے نا سر؟ جاوید چودھری صاحب دیکھیں ماضی کا حصہ ہے نا، ہم نے تو جو بائیکاٹ کیا تھا ہمارے کچھ تحفظات تھے، ریزرویشن تھے، ماورائے عدالت قتل تھا، انلیگل گرفتاریاں تھی، اریسٹنگ تھی۔ بعد میں جب وہ ہمیں سیٹسفائی کیا گیا خورشید شاہ صاحب کی جانب سے، اسپیکر صاحب کی جانب سے، اور وہ کمیٹی اسپیکر ہم واپس آ گئے تھے اور ہم نے ہمارا اس میں حصہ ڈالا۔ لیکن چلیں سپریم کورٹ میں چلا گیا معاملہ، اچھا ہے، پی ٹی آئی کی بھی اس میں تشنگی ہو گئی،
PML नून भी राज़ी हो गई। और फिर सबसे बड़ा जो 10 लाख लोगों को जमा करने का एक जो क्लेम था इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद लॉकडाउन की तरफ जा रहा था, मुल्क में खाना जंगी की सूरत हाल पैदा हो गई थी और जो इंतशार की सियासत हो रही थी, जो पाकिस्तान को तहस नहस करने की बातें हो रही थी, पाकिस्तान को तबाह करने की बातें हो रही थी, पख्तून पंजाब के साथ लड़ रहा था, पंजाब पख्तून के साथ लड़ रहा था, तो ये तमाम बातों का खात्मा हो गया वंस फॉर ऑल। जहाँ तक आर्टिकल 6 की हमारी करारदाद की बात है, बिल्कुल परवेज़ खटक साहब चौंक के एक वज़ीर आला हैं, एक MPA भी हैं और एक पब्लिक के नुमाइंदे भी हैं और वो मराद भी इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या किया, उन्हें किसी क्या बात- जुर्म किया सर किसी- जिसकी सजा आप उनको आर्टिकल 6 के तहत देना चाहते हैं? देखें जावेद चौधरी साहब, रियासत के खिलाफ बात करना, रियासत के खिलाफ जो है जज्बात को उभारना, सुबाहियत को उभारना, प्रोविंशियलिज्म को उभारना और पाकिस्तान को तहस नहस करने की बात करना, एक यही जुमला उनके लिए काबिल गिरफ्त है। और हम समझते हैं कि आर्टिकल 6 के तहत तो हमने उसमें मुतालबा किया है, लेकिन आईन पाकिस्तान के तहत जो जो आर्टिकल इसके ऊपर लागू होते हैं, पाक रियासत की रीट को चैलेंज करना और लाहौर लश्कर के साथ इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने की बात करना, पंजाब इस्लामाबाद पुलिस के साथ लड़ाई करना, कानून की अमलदारी पे अमल ना करना, कानून की पासदारी ना करना, ये तमाम वो चीज़ें हैं जो गद्दारी के ज़मरे में आती हैं, आइन को जो है वो आइन शिकनी के ज़मरे में आती हैं। अगर चले हमारी करारदाद पे अगर पार्लियामेंट इसमें फैसला नहीं करती, या और हम शुक्रगुजार हैं उन जमातों के जिन्होंने सेनेट में हमारी हिमायत की, जिसमें PML पीपल्स पार्टी उनकी नेशनल असेंबली तकरीरें शामिल नहीं हैं। सुनी, आपने PTI के तमाम लीडरों की तकरीरें सुनी, वो इंकलाब लाना चाहते थे, वो करप्शन को ख़त्म करना चाहते थे, वो वज़ीर आज़म साहब की तलाशी लेना चाहते थे। तो मेरा नहीं ख्याल तलाशी लेना हो या इंकलाब लाना हो, मुल्क में से करप्शन ख़त्म करनी हो, ये कोई जुर्म है, ये कोई आइन की खिलाफ वर्जी है? सर, इंतशार की सियासत ही सबसे बड़ी जो है आइन की खिलाफ वर्जी है। सुबाहियत को उभारना कि जी हम जो है वो गैरतमंद पख्तून हैं, हम जो है पंजाब के हुक्मरानी को तस्लीम नहीं करते। और इमरान खान साहब ने भी कहा कि पख्तून मेरे टाइगर्स हैं, और PTI के पंजाब के कारकुन तो निकले ही नहीं इस्लामाबाद आने के लिए, बनी गाला पहुंच नहीं सके। कैसे निकलते हैं? क्योंकि सारे लीडरान तो बनी गाला में जमा हो गए थे, लीडरान तो जमा हो गए थे, कारकुनान तो कि पंजाब में पुरसाने हाल नहीं था। और जहाँ तक बात है जावेद चौधरी साहब, आप भी इतने मासूम नहीं है, या मेरे दोस्त भी बैठे, व्यूवर्स भी, पाकिस्तानी कौम ने देखा, पाकिस्तानी अवाम ने देखा, आपके चैनल ने चलाया कि परवेज खटक साहब ने क्या क्या बातें की, क्या क्या तकारीर की। बहरहाल हमने हमारा जो है वो कौमी फरीजा था, आईनी और कानूनी फरीजा था, वो हमने अदा किया है, पार्लियामेंट में करारदाद जमा करा दी है। अब वो पार्लियामेंट में आती है, अब ये देखना है, अब ये एक जुमला, अब ये देखना है कि पार्लियामेंट में बैठे हुए अराकीन असेंबली मुख्तलिफ जमातों के जो ये दावा करते हैं कि हम मुहिब्बान वतन हैं, हम पाकिस्तान के वफादार हैं, अगर ये पार्लियामेंट में ये करारदाद पास होती है तब तो हम मानेंगे कि वाकई में उन्होंने पाकिस्तान की वफादारी का जो हलफ उठाया है उसका हक अदा कर दिया। अगर इसको जो है वो सुर्ख फिते की नजर कर दिया जाता है या रद्दी की टोकरी में डाल दिया जाता है, फिर हम कहेंगे पाकिस्तान से ज्यादा लोगों को अपनी सियासत और मसले पसंद भी अजीज है, पाकिस्तान की सलामती अजीज नहीं है। ठीक, दानियल साहब ये फरमाइएगा सर कि एक एतराज किया जाता है जब से ये 31 अक्टूबर का ये वाक़या है, उस दिन से ये एतराज किया जाता है कि परवेज खटक साहब की जो जुबान है वो पार्लिमानी नहीं थी, उसमें मनाफरत थी, उससे नफरत फैली, सूबे और वफाक के दरमियान इख्तलाफात पैदा हुए। आप ये MKM के इस नुक्ते से इत्तफाक करते हैं कि वाकई आर्टिकल 6 के तहत सजा होनी चाहिए उनको? मेरे ख्याल में जी, जब आप एक सूबे के चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं और आप मखसूस कुछ हलफ भी उठाते हैं तो उसमें उसकी पासदारी आपकी अहम जिम्मेदारी है। तो उसके अगर आप अलावा कोई भी ऐसी बात करें तो ज़ाहिरी बात है जो भी कवानीन हैं, यकीनन जो आइनी तकाजे हैं, अगर उनकी खिलाफ वर्जी होती है तो सजा भी होनी चाहिए और ट्रायल भी होना चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि MKM की इस करारदाद को आप सपोर्ट करेंगे कौमी असेंबली में? मेरे ज़ाती ख्याल में मैं अभी अपनी जमात की में ये बहस नहीं हुई है, लेकिन मेरे ज़ाती ख्याल में उनकी जो गुफ्तगू थी वो बिल्कुल नामनासिब थी और एक पाकिस्तान की बड़ी तल्ख तारीख है इन मामलात में, तो बड़ी मुश्किल से ये सारे मामलात निपटाए गए हैं। इनको दोबारा से ऐसे फजूल बातों में आके उलझाना मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं था और गैर कानूनी था। इसमें मुझे मौका दें, मुझे कुछ कहना है। मैं उनकी जो MKM के मेरे भाई हैं उनकी बात से बिल्कुल एग्री नहीं करती कि ये पश्तूनों की लड़ाई थी पंजाब के साथ, इसको ये मुनाफरत का रंग देना और ये एथनिक रंग देना। वो परवेज खटक साहब का हवाला दे रहे थे, परवेज खटक साहब आप अगर उनकी तकरीर उस वक्त सामने कह रहे थे कि ये हम कोई और ऑप्शन भी देख सकते हैं, आजादी के नारे लगवाए उन्होंने वहां पे। परवेज खटक साहब ने जो भी किया, अब मुझे बोलने दें, आप जो भी किया वो बड़ा काबिल मजम्मत है, हम उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं, लेकिन उसको पूरे
پختونخوا کے لوگوں کی ساتھ جوڑ دینا کہ وہ لڑنے آئے تھے، یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے، کیونکہ یہ اگر لڑائی تھی تو پنجاب کے ایک لیڈر کی پنجاب کے دوسرے لیڈر سے لڑائی تھی، اس میں خیبر پختونخوا کے لوگوں کو پلیز اس میں مت گھسیٹیں۔ ہم لوگ جو ہیں ہم نے ہمیشہ پاکستان کے استحکام کے لیے بات کی ہے، پاکستان کی انٹیگریٹی کے لیے بات کی ہے، اور جب پاکستان بن رہا تھا تب بھی ہم پاکستان بنانے والوں میں شامل ہیں۔ تو مہربانی کر کے یہ لیبل جو ہے یہ ہمارے پختون قوم کے مت لگائیں کہ ہم پنجاب سے لڑنے کے لیے میں نے نہیں کہا بریک لینے دیں، رکیے گا سلمان صاحب، رکیے گا، ہم نہیں کہہ رہے جاوید چودھری صاحب، ہم سارے پختونوں کا بھی نہیں کہہ رہے، ہم جو پختونوں کے جو جذبات ابھارے ان کا کہیں، اور پرویز خٹک بھی پختون ہیں، انہوں نے یہ تمام باتیں کی، جی ہم نے نہیں کی۔ اور پیپلز پارٹی کی نمائندہ ہے روبینہ صاحبہ، پیپلز پارٹی نے اس قرارداد پہ دستخط کیے سینٹ میں، یا تو وہ پختون کی زبان بول لیں یا تو وہ اپنی پارٹی کی زبان بول لیں۔ ہم کب کہہ رہے ہیں ہم کب کہہ رہے ہیں جی ہم کب کہہ رہے ہیں؟ آپ پڑھ لیجئے سینٹ میں، پڑھ لیجئے، نفرت والی سے آپ پڑھ لیجئے سینٹ میں۔ سلمان صاحب کمیشن کو رو رہے تھے، مجھے لگتا ہے ایک نیا کمیشن بننے والا ہے کہ جس میں وہ پرویز خٹک صاحب کو بلوا لیں گے، کیونکہ یہ واقعی ان کی تقریر تھی خطرناک۔ ایک چھوٹی بریک اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ شبلی صاحب سوال آپ کے پاس چھوڑ کے گیا تھا، لیکن اس سے پہلے آپ وہ پرویز خٹک صاحب کا کلپ ملاحظہ کر لیں جس کی بات جس کا حوالہ دے رہے تھے سلمان صاحب کا۔ میں نواز شریف کو کہتا ہوں کہ تم ہمارے حق نہیں دیتے، ہماری بات نہیں سنتے، تو ہمیں باغی بنانا چاہتے ہو، ہم باغی بن جائیں گے تو پھر اس ملک کا حشر نشر ہو جائے گا۔ ہمیں باغی مت بننے دو، ہماری زبان مت بدلو، یہ نہ ہو کہ ہم کچھ اور نعرہ لگا دیں۔ حسن بسم اللہ، حسن بسم اللہ، شہباز بسم اللہ، شہباز بسم اللہ، شبلی صاحب آپ نے یہ ملاحظہ کر لیا، یہ خیالات جس قسم کے تھے، میں معذرت چاہتا ہوں اگر ایم کیو ایم نے یہ باتیں کہی ہوتی تو ہم اب تک ان کو غدار قرار دے چکے ہوتے۔ نہیں جی، میرا خیال ہے کہ جو اس میں نہ تو ایم کیو ایم کی طرح ہم نے پاکستان مرد آباد کے نعرے لگائے ہیں، اور نہ کوئی یہ آزادی کس سے چاہیے؟ نہیں آزادی ہے، دیکھیں آپ کو چیزوں کو کانٹیکسٹ میں دیکھنا ہوگا۔ آپ نے تو ایک ویڈیو چلا دی، لیکن جو اس کا جو پس منظر ہے اس کو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ یہ کس صورتحال میں کس میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ۔ ایم کیو ایم بھی تو یہی کہتی تھی کہ ہماری جو تقریریں ہیں سیاق و سباق سے ہٹا کے چلائی جا رہی ہیں۔ نہیں اس کا سیاق و سباق انڈیا سے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ ہمیں امداد دیں یا ہمیں الگ ہو جائیں یا نہیں اب یہ اب اس کے ساتھ ہمیں کمپیئر کرنا، یہ جو باتیں سلمان بلوچ صاحب نے کی ہیں وہ کرنا، وہ تو میرا خیال ہے کہ وہ ساری قوم کو پتہ ہے کون طاقوں پہ رہا کون سرے راہ گزار، شہر کے سارے چراغوں کو ہوا جانتی ہے۔ تو ادھر جو ہے تو یہ اس قسم کی باتیں کر دینا کہ پنجابی پختون پٹھان یہ کیا وہ کیا، اپنی سیاست کو بچائیں، اپنے اندر جو آپ اپنی ذات میں جو نیلام ہو رہے ہیں اس چیز کو روکیں، بجائے اس کے کہ آپ کو اندر کی طرف دیکھنا چاہیے ایم کیو ایم کو، بجائے اس کے دوسری طرف دیکھیں۔ میں پرویز خٹک صاحب کی بات کرتا ہوں یا آپ ان سے اتفاق نہیں کرتے؟ دیکھیں میں پرویز خٹک صاحب کی باتوں سے میں اتفاق کرتا ہوں۔ کیوں اتفاق کرتا ہوں؟ میں اس کے ریزنز دیتا ہوں۔ نمبر 1، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک صوبہ اور خیبر نعروں سے بھی آپ اتفاق مجھے اب پلیز ڈونٹ پٹ ورڈز ان مائی ماؤتھ۔ آپ اگر ایک وزیر اعلیٰ ہے جو کہ وہاں پہ اپنے ملک کے اندر ہی آ رہے ہیں، ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ جی 10 لوگ تھے، 100 لوگ تھے، 1000 لوگ تھے، 500 لوگ تھے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اگر اتنے سے کم لوگوں پہ جس طرح سے آپ نے شیلنگ کی ہے ایک الیکٹڈ چیف منسٹر خیبر پختونخوا پہ، میرا خیال ہے کہ یہ شرم کا مقام ہے۔ اس پہ حکومت ہے جو فیڈرل حکومت ہے، جو آئی جی پنجاب ہے، ان کو شرم سے ان کے سر جھک جانے چاہیے، کیونکہ اس قسم کی دہشت گردی اعلان کر دیں گے۔ نہیں یہ کیا ہوتا ہے؟ میں آپ کو آ رہا ہوں، آزادی کے نعرے لگوا دیں گے۔ آزادی کے نعرے نہیں ہے یہ جو ہے نا، یہ ایک ایکیومولیٹڈ ایفیکٹ ہے۔ ہم نے کچھ بھی نہیں سیکھا اپنے بنگالی بھائیوں سے، ہم نے کچھ نہیں سیکھا، تاریخ سے سبق سیکھا۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں مسلسل جو ہے تو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ میں آپ کو ایک سی پیک کی لیٹسٹ ایگزامپل، وہ چھوڑ دیجیے، وہ کیوں چھوڑوں میں؟ کیوں چھوڑوں؟ نہیں کل پروگرام ہو چکا ہے اس پہ، نہیں ہو چکا ہو، میں اس کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں، میں نہیں چھوڑوں گا۔ سی پیک ایک ایسا پروجیکٹ ہے جس میں کہ انہوں نے خیبر پختونخوا کو بالکل زیرو سے ضرب دی ہے۔ اور پرویز خٹک صاحب سی پیک کے لیے آ رہے تھے یہاں پہ؟ جی
रोहित खट्टक साहब सी पैक के लिए आ रहे थे, सी पैक के लिए भी 1000 दफा वो आ चुके हैं यहाँ पे, लेकिन जिस तरह से हमें धोखा दिया गया, जिस तरह के इन्होंने अपने अल्फाज पे उस पे बिल्कुल पीछे चले गए, धोखाधड़ी की, नहीं, लेकिन मैं आपको बताऊं, नहीं, लेकिन ये बात नहीं, खैबर पख्तूनख्वा के लोग, खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर, उनसे बड़ा महब वतन कोई है नहीं। आपने जिस तरह से एक चीफ मिनिस्टर, ये एक फेडरेशन है, मेरा सबसे बड़ा इल्जाम इवन पनामा लीग से ज्यादा जो मेरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत से है, नवाज शरीफ से है, एक नुक्ता फेडरेशन को कमजोर कर रहे हैं, उसके बाद फेडरेशन की जड़ों को काट कर रहे हैं। ये जो तकरीर है उनकी, ये बुरहान इंटरचेंज से पहले की है, पहले तो ये ज़हन में रखें आप, उस वक्त तक शेलिंग नहीं हुई थी इनके ऊपर, ये जब ये ख्यालात, उनके जो ख्यालात है, मैं माजरत चाहता हूँ, ये उस वक्त की नहीं है। अगर उस वक्त का कहा जाए, आपका ख्याल है कि उनको वैसे ही हो गया, तो वैसे ही एक वो आया, फरमाइएगा कि जब आप शेलिंग करेंगे, जब आप धमकाएंगे सूबों को, जब उनको आप वफाक में आने नहीं देंगे, तो इस किस्म की आवाजें तो उठेंगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है जी। इनकी जमात ने, मुनहसल जमात, इसमें कोई तमीज़ नहीं की थी कि केपी का चैप्टर क्या कर रहे हैं, पंजाब का चैप्टर क्या कर रहा था। इन्होंने कहा था कि हम इस्लामाबाद के ऊपर धावा बोलेंगे और शहर को बंद करेंगे, दफातरों में हम घुस जाएंगे। कभी नहीं कहा था जी, बिल्कुल आपने लॉकडाउन का लफ्ज इस्तेमाल किया था। लॉकडाउन धावे में बहुत फर्क है, मैंने आपको, आप तोड़े मरोड़े नहीं, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, आप अपने टाइम पे प्लीज बात करें, प्लीज बोले। तो इसमें जो इनका खुलेआम ये कहना था और इनका पूरा प्लान था, वो सारा, अब तो कुछ छुपी बात नहीं है कि 9 पॉइंट्स को उन्होंने, आपको किसने बताया? मेरी अर्ज सुन रहे ना, मैं बता देता हूँ आपको। तो उसमें यह है कि उसके बाद भी जब इन्होंने कहा कि हम पुरअमन जलसा करेंगे, तो उसी वक्त अलाउ कर दिया गया। इन्होंने किया जलसा, इससे पहले ये बेशुमार करते रहे, लेकिन कानून की खिलाफ वर्जी और जिनका प्लान था कि हमने इस्लामाबाद को लॉकडाउन करना है, उसकी इजाजत नहीं दी जा सकती। तो हमने एक्शन लिया कानून के मुताबिक, ये केस करें, बेशक करें, अदालत फैसला करे, अगर हम जिम्मेदार हैं तो हम FIR करवाना चाह रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म पे, चीफ मिनिस्टर पे, हम कब रोक रहे हैं? इनको, इनका हक है, करें, अदालत फैसला करे, ये आपने सही किया नहीं किया। ठीक है, तो आप चले जाए, कोर्ट चले जाएं, आप ही कहते हैं नहीं, वो तो हम करेंगे। देखिए, पहले भी कोर्ट में थे, अभी भी वहीं जाते हैं, रोज बैठते हैं, इससे नहीं होता। देखें, आपको अपने माजी से सबक लेना चाहिए, आपको फेडरेशन के दूसरे सूबों को, मैं इसीलिए, मेरी रिस्पेक्ट पीपल्स पार्टी के लिए क्यों है, ये एक फेडरेशन की पार्टी है, वो बावजूद इसके कि सी पैक प्रोजेक्ट में उनका एक बहुत अहम हिस्सा उनको आया है, लेकिन वो फेडरेशन की जमात है, उन्होंने हमारे साथ और बलूचिस्तान के साथ सॉलिडारिटी दिखाई है। बात ये है जी कि देखें, आपको ये, आप जमहूरी उसकी बात कर रहे थे, एक बंदा है जो वहां से स्पेस से वोट डाल रहा है, एक इधर है जो पाकिस्तान में जो एक गरीब आदमी, एक बूढ़ा है जो चल नहीं सकता, उसके लिए आपने पहाड़ के ऊपर पोलिंग स्टेशन रखे हुए हैं। आप रिफॉर्म कमेटी करते थी ना, नहीं 5 साल तो जाया होगा ना रिफॉर्म्स के। नहीं, रिफॉर्म्स किसने जाया किए? नहीं, मैं आपको बताता हूं, नहीं हो सकेगा। इलेक्शन चौधरी साहब होंगे, मैं आपको बताता हूं, मैं मेंबर हूं, इल्जामात होंगे 2018 में, जावेद चौधरी साहब, मैं मेंबर हूं इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कमेटी का। मैंने 1 महीना पहले भी जाहिद हामिद साहब जो कि सब कमेटी के चेयरमैन है, हो सकता है मेरी बात सुन भी रहे हो, मैंने इनको राइटिंग में लिखा है कि जी इतना अरसा हो गया, आप हमें कम से कम अपडेट तो करें, मीटिंग्स में तो हमें कभी किसी ने बुलाया नहीं है, आप उसको अपडेट तो करें हमें कि अभी तक क्या हुआ है। कोई जवाब नहीं है, बिकॉज ये चीज ये नहीं चाहते कि इस मुल्क में फेयर इलेक्शंस हो, ये नहीं चाहते कि इस मुल्क में सही मानों की जमहूरियत आए। ये प्रॉब्लम है इनका। आज इन्होंने इलेक्शन कमिश्नर एक और फारग कर दिया, चौथा, ये हमें दर्ज दे रहे हैं, ये दर्ज दे रहे हैं भाई, आप अपने बात किसके, ये आप कौन कहे जी, इनको समझ ही नहीं आती। दनियाल अजीज तो मशहूर है हवाई बातें करने में, आपने फारग किया, आपको पायलट होना चाहिए। आज वो बेचारा फाटा से इतना अच्छा आदमी है, नुमान वजीर, उसको भी फारग कर दिया। पार्टी के अंदर तो आप तब्दीली करते रहते हैं, आप भी तब्दीली करते रहते हैं, आपको ये भी नहीं पता। चेक करो, हमारा सेनेटर पार्टी इलेक्शन की बात कर रहे हैं, पार्टी इलेक्शन चेक करो, पार्टी इलेक्शन पार्टी के अंदर ये इंटरनल, मेरी बात सुनिए, बात ये रोज तब्दीली हो सकती है यार, कोई सॉलिड सब्सटेंस की बात करें दनियाल की, चौथा इलेक्शन कमिश्नर आपने फारग कर दिया, सॉलिड नहीं आपके लिए, और आप हमें झूठियत का दर्ज दे रहे हैं। यही कहो कि जी चोर है, आप तो ये कहते हैं जी वो भी चोर है, वो भी चोर है, वो भी चोर है, ये क्या बात हुई? आप भाई, आप अपने कानून और ये उसमें करो, ये मुल्क को कहते हैं तबाह नहीं करें यार, अब इस मुल्क को तबाह नहीं करें, इस मुल्क को आप डिसइंटीग्रेट नहीं करें,
हमें आपसे दुश्मनों की पूछे, जरूरत ही ट्यूसडे को नहीं आपने जवाब है। देना ना, इन्होंने पहली जिस दफा बातों पूछेंगे का आपसे। जितना भी इन्होंने किया है इस मुल्क में जो भी हो रहा है, आप देखें कि सब कुछ जो है तो हम इन्होंने इदारे डिस्ट्रॉय कर दिए हैं। यही वजह है कि आज सलमान भाई साहब, एक मिनट, बजाय इसके कि अदालत करती, ट्यूसडे को आप ये प्लीज सारे प्रोग्राम आपके करें, जो फेडरेशन है, ट्यूसडे को आप प्रोग्राम मुझे बुलाएं, क्योंकि पहली दफा इमरान खान और जहांगीर तरीन का जवाब आना है सुप्रीम कोर्ट में। आ जाए, बिल्कुल, देखना बिल्कुल, हम तो नहीं सुन रहे थे। आपको पता ये चल तो- जाएगा दूध क्या ये तो पानी क्या। आपको हमने जो है तो गैरत दिलाई है कि 2 साल से गैरत इलेक्शन करें। कमीशन में जवाब नहीं दे रहे, हुकूमत 2 आपके साल पास से, है। हुकूमत 2 आपके साल पास से है, आप जवाब जाके पकड़े, बकरी बन जाते हैं। पकड़े आप में तो वो है ही नहीं। वो अब मैं क्या लफ्ज इस्तेमाल करूं, आपकी हुकूमत है, वो लफ्ज आपको इस्तेमाल करें चाहिए- जो आप वापसी बर्दाश्त करेंगे। नहीं, मैं बिल्कुल बर्दाश्त करूंगा। अल्लाह ताला की वजह से हम सब क्लियर हैं, ठीक है ना। जो नहीं है आप में जुर्रत होनी चाहिए, इखलाकी, कानूनी, और भाईजान, जमहूरी, कि आप ट्यूसडे जाके को- हाथ डालें, ट्यूसडे लेकिन को उसके मिलेंगे। लिए दिल चाहिए, उसके लिए ट्यूसडे को दिल चाहिए जो कि आपके पास नहीं है। मेरी आपका जान- पास मुझे ब्रेक पकड़ लेने दे, मुझे ब्रेक लेने दे और सांस लें शिबली फाज साहब के। ये आप चाहते क्या है? बेसिकली कंफ्यूजन है कोई और उस confusion कंफ्यूजन नहीं को है। क्लियर आपके करें पास आप। होगी जी, कोई confusion नहीं है। कंफ्यूजन क्लियर पाकिस्तान को नहीं है। ब्रेक के बाद आप साथ हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। सलमान साहब, ये फरमाइएगा कि एक परसेप्शन है जो फैलाया जा रहा है पीटीआई की तरफ से कि जब आप शेलिंग करेंगे, जब आप किसी सूबे को दबाएंगे, जब आप चीफ मिनिस्टर की इज्जत नहीं करेंगे तो उसके बाद जज्बात में आके वो इस किस्म के ख्यालात का इजहार कर सकते हैं। और जो उस दिन हुआ आपको यकीनन मालूम है, आपने खुद टेलीविजन स्क्रीन पर देखा होगा 31 अक्टूबर को जो उनके साथ हुआ। तो उसके बाद अगर वो इस किस्म की बिटरनेस उनकी जुबान में आ जाती है, ख्यालात में आ जाती है, तो उसको बर्दाश्त करना चाहिए बजाय इसके कि आप उनके खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई शुरू करवा दें। देखें जावेद चौधरी साहब, धुआं वहीं निकलता है जहाँ चिंगारी होती है, और हमने तो थोड़ा सा आईना दिखाया है। अब अगर आईना उन्हें दिखाए तो बुरा ना माने वो, बल्कि उसका सामना करें। आपने बहुत शुक्रिया जावेद चौधरी साहब कि आपने एमक्यूएम के लिए बात की कि एमक्यूएम भी अगर ऐसी बातें करे तो आप गद्दारी का सर्टिफिकेट दे दें। लेकिन जो आपने परवेज़ खट्टक साहब का क्लिप चलाई है, तो आपने एक क्लिप चलाया है, ऐसे इनके 5-6 क्लिप पड़े हुए सोशल मीडिया पे। और ये आज़ादी के नारे किससे आज़ादी मांग रहे थे? ये किससे कह रहे थे कि जी खट्टक भी मांगे आज़ादी, फलां भी मांगे आज़ादी, तुम्हारा बाप भी देगा आज़ादी? किसको कह रहे थे? पहले उन्होंने नवाज शरीफ को कहा कि हमें बागी ना बनाओ, बागी बन गए तो पाकिस्तान का हशर नशर कर देंगे। हमने इसमें क्या गलत कर दिया है? हमने पाकिस्तानी होने का एक फ़र्ज़ अदा किया है। और अगर एमक्यूएम अपने कारकुनान के मावरा अदालत कत्ल पे आवाज़ उठाए, एमक्यूएम अपने साथ होने वाली ज़ियादतों पे आवाज़ उठाए, एमक्यूएम अपने पे होने वाले रियासती ऑपरेशन के खिलाफ आवाज़ उठाए, एमक्यूएम अपने बेगुनाह कारकुनान पे, महाजर कौम पे, घरों पे, बस्तियों पे छापों के खिलाफ आवाज़ उठाए, तो एमक्यूएम गद्दार, एमक्यूएम के लोग गद्दार, हमें जो है पाकिस्तान से निकालने की बात कही जाए और जो है आर्टिकल 6 लगाने की बात की जाए, ये कौन सा दोहरा कानून है? मतलब क्या आप सिंध में कराची को आप अलग कर चुके हैं? आर्टिकल सिंध 6 को अलग कर आपके चुके हैं, खिलाफ सिंध तो में नहीं सब लग रहा कुछ करें सर। आप। आर्टिकल 6 तो इल्ताफ हुसैन के खिलाफ नहीं सर। उनकी बात हुई थी और इल्ताफ हुसैन साहब को सुने, आप भी सुने, डिसोन कर चुके हैं, नहीं किया, आप उनको ऑफलोड कर नहीं चुके हैं। किया। सुने देखें, एक तो ये मसला ये हो गया जावेद चौधरी साहब कि पीटीआई में अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग, दानिश्वर लोग, जिनके बाप दादा भी दानिश्वर रहे, बड़े बड़े शायर रहे, लेकिन पीटीआई में कल्चर ऐसा आ गया है कि मतलब अब किसी की बात सुनने भी गवारा नहीं है, बीच में बोलना, बातों को जो है तोड़ मरोड़ के पेश करना, गलत अंदाज में बात करना, ये समझ में नहीं आया, ये समझ में नहीं आया। ये इनके पीटीआई के लीडर की जो एक खूबी है ना, जो पिछले साल 2014 में धरना हुआ, ओए ओए का कल्चर, अबे तबे का कल्चर, गाली गलौज का कल्चर, ये पूरे पीटीआई के कारकुनान में लीडरशिप तक फैल चुका है, जिस पे हमें अफसोस है। हम ये ऐसी लैंग्वेज यूज नहीं कर सकते। अगर किसी को बात करनी है, अपनी बारी में बात करे, बीच में ना बोले। दानियल अजीज साहब को मैं समझ रहा था कि बहुत हाइपर हो गए, लेकिन दानियल अजीज साहब भी माशाल्लाह मैं रहूंगा। आपने जावेद चौधरी साहब नकात दिए वो पहुंच गए यहाँ पे। जी फरमाइए। देखिए पाकिस्तान, मैं एक जुमला कहता हूं जावेद चौधरी साहब, आपकी तरफ आऊंगा। सलमान साहब रुक जाए, अब मैं दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। रुबीन साहब, आज खुर्शीद शाह साहब ने कहा कि इमरान खान साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब को मजबूत कर दिया सुप्रीम कोर्ट ले जाके, और फिर उनका यह भी कहना था कि ये हमने अपनी दाढ़ी किसी और अदारे के, किसी और शख्स के हवाले कर दी है। क्या आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पाकिस्तान का इदारा नहीं समझते? क्या आप उनको प्रॉपर फोरम नहीं समझते जहां पे ये फैसले हो सकते हैं? बिल्कुल, हम अपने सब इदारों की इज़्ज़त करते हैं, अपनी अदालतों का एहतराम करते हैं, लेकिन हमारा जो मौक़िफ़ है वो ये है कि इसके लिए लेजिस्लेशन की ज़रूरत है। एट द मोमेंट पाकिस्तान नहीं कर पाई पार्लियामेंट,
نہیں وہ نہیں کر پائی، اس کی وجہ ہے کہ کافی عرصہ ہمارا ایک ڈیڈ لاک میں گزرا، لیکن اب وہ بل جو ہے اس وقت آج بھی اس کی اسٹینڈنگ کمیٹی کی جو میٹنگ تھی سینٹ کی، اس کے اندر ہم سب موجود تھے، وہاں یہ بل آیا ہے فار کنسیڈریشن، لیکن ایز یوزول پھر حکومتی جو ارکان تھے ان کی وجہ سے وہ بل جو ہے ابھی وہ اور تھوڑا سا ڈیلے کا شکار ہوا ہے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے اداروں کا احترام۔ لیکن میرے ایم کیو ایم کے بھائی جو بات کر رہے ہیں، ضرور چھوٹے صوبوں کے حقوق کی بات ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی کی ہے، اور جیسے شبلی نے کہا کہ ہم وفاق کی جماعت ہیں، فیڈریشن کی جماعت ہے، اگر کسی سے کوئی بھول چوک ہو بھی جائے تو اس کو اتنا ہائی لائٹ نہیں کرتے کہ آپ وفاق کو خطرے میں ڈال دیں، ایک جذبات میں آ کے، اور انہوں نے کہا ہے نہیں دیکھیں وہ ایم کے ایم کا جو نقطہ ہے کہ جذبات میں آ کے وہ بھی کہتے رہے اور ہم ان کو اٹھاتے رہے۔ اگر آرٹیکل 6 پر لگنا ہے تو پھر ان کے لیڈر پہ لگنا چاہیے، عمران خان، کیونکہ بیسکلی آئیڈیا جو لاک ڈاؤن کا تھا وہ تو لیڈر کا تھا، وہ تو بیچارے فالو کر رہے تھے اس کو، اس لیے کہ وہ پختون ہیں، اس لیے کہ وہ چھوٹے صوبے کو بلانگ کرتے، تو پانی جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے نیچے کی طرف جاتا ہے۔ یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ جو کمزور ہے، جو پہلے ہی جو ہے آپ کا محروم طبقہ ہے، محروم طبقہ ہی میں کہوں گی اپنے صوبے کو، لوگوں کو۔ لیکن ایک چیز میں بار بار آپ کے توسط سے کہنا چاہتی ہوں، پرویز خٹک صاحب محروم ہے تو آپ ان کا ساتھ دینا۔ بالکل ہم ان کا ساتھ دے رہے ہیں، اپنے محروم سی ایم کا ساتھ تو آپ کبھی نہیں دیتے۔ کل اسد کیسر صاحب پشاور ہائی کورٹ گئے سی پیک پہ، پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ نہیں کھڑی۔ دیکھیں جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف بڑا کلیئر ہے سی پیک پہ، جب بات ہوگی ہمیں ایز اے پارٹی اگر جانا پڑا ہم جائیں گے بھی، ابھی بہت سٹیجز میں ہے۔ لیکن دھرنا دے رہے تھے جب اسلام آباد کی طرف آ رہے تھے آپ، اس وقت بھی آپ نے ان کے ساتھ نہیں، ہم دھرنے کے اندر تو بلیو ہی نہیں کر رہے تھے نا کہ آپ کے دیکھیں ہمارا اختلاف کس بات کا تھا، اختلاف یہ تھا کہ آپ کا جمہوری حق ہے جو ہے حکومت کے خلاف احتجاج کرنا، دھرنا بھی دینا، لیکن ایک کسی اپنے دارالخلافہ کو اگر لاک ڈاؤن کرنے کے لیے کوئی جائے گا تو پاکستان پیپلز پارٹی اس کو کس طرح سے ساتھ دے سکتی ہے کہ جو وفاق کی نمائندہ جماعت ہے وہ یہ کسی کے ساتھ ہو جائے کہ ہم وفاق کو جو کام کرنے نہیں دیں گے اور وفاق کو پیرالائز کر لیں گے۔ تو یہ بڑا کلیئر ہے۔ یہ کرائسس کیسے ختم ہوگا؟ لیکن میری بات نہیں کمپلیٹ نہیں ہوئی، میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہیں وہ بہت محب وطن ہیں، انہوں نے ہمیشہ اس ملک کے لیے قربانی دی ہے، بہت جو روٹی میں سے اگر آپ نے ایک چھوٹا اس کو ٹکڑا دیا، اس ٹکڑے میں بھی انہوں نے صبر شکر کیا ہے، واقعی لٹرلی روٹی کے ایک چھوٹے ٹکڑے میں جو یہ کرائسس ختم کیسے ہوگا سر؟ میرے خیال میں ایک بہت بڑا کام پیپلز پارٹی کی پچھلی حکومت نے کیا تھا 18ویں ترمیم پاس کر کے، اور عرصہ دراز سے یہ جو ایک احساس کمتری، احساس محرومی کا ایک نعرہ بن چکا تھا سب نیشنلسٹ جماعتوں کا، یہ حصہ کر کے اور جو 7th NFC ایوارڈ یہ لائے ہیں، یہ دو چیزوں سے یہ تمام نعرے جو ہیں یہ رد کر دیے انہوں نے، اور اس میں خاص طور پہ بلوچستان کے حوالے سے جو آئل اینڈ گیس کے جو ویل ہیڈ پرائسز ہیں وہ بھی ریوائز کیے۔ جو آپ کو صوبوں کے ساتھ مل کے فیصلہ کرنا پڑے، ہر معاملہ اگر سپریم کورٹ جائے گا، ہر معاملے پہ کمیشن بنائیں گے تو کسی مسئلے کے حل کی طرف نہیں جائیں گے، نئے مسائل پیدا ہوں گے۔ فیصل آپ نے گفتگو سنی، فیصلہ آپ خود کر لیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔